बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फखलफ मिन बादिही खल्फ फला तअखुदू मिनहा शैआ व मुहैमन अलैहि फतक़त्तअू अम्र बैनहुम ज़ुबुरा वल मुअल्लफतिल क़ुलूबुहुम क़ुल ला अजिदु फ़ीमा ऊहिया इलैया मुहर्रमुन अला तआमी यतअमुहु वलौ बसतल्लाहु रिज़्क़ लिइबादिही लबगू फ़िल अर्ज़ नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद इन्नल्लाह मअस सादिक़ीन अम्मा बाद फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सिद्क़ु युंजी वल किज़्बु युहलिक आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। आज की हमारी वीडियो मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब के मुतालिक है। आपका ये नारा आम है, मशहूर है, ना हम सुन्नी ना ही वहाबी, हम तो हैं बस इल्मी किताबी। और आप बहुत दावे करते हैं, अल्लाह इनको इनके दावों में मजबूत और साबित कदम रखे। मेरी दुआ है कि इनके दावे जितने भी हैं अल्लाह करे ये सच निकलें। जब दावे सच होते हैं तो फिर इंसान का वक़ार बढ़ जाता है, चाहे जो जितने भी जोर लगा लें फिर वो उनकी इज्जत को कम नहीं कर पाते। लेकिन आज क्या झूठ है और क्या सच है मैं आपके सामने रखने वाला हूं। इसका फैसला अवामुन्नास आपके ऊपर है, आप इसका फैसला करें। चाहे उनके अकीदतमंद हैं चाहे गैर अकीदतमंद हैं, ये सब के लिए वीडियोज़ है, इसके अंदर आप ज़रूर मुलाहिजा करें। इनका एक तो ये दावा है कि मैंने 1992 के अंदर अपनी तजवीद मुकम्मल की और आपके जो बड़े बड़े हैं वो 3 साल के अंदर भी कंप्लीट नहीं कर सकते। मैंने 1.5 घंटा के अंदर तजवीद मुकम्मल की। सबसे पहले इनका ये आप क्लिप समाप्त करें। याद कर सकते हैं ना, इनकी अरबी प्रोनाउंसिएशन दुरुस्त है, ये तो मजहूल पढ़ते हैं। जाए मेरी अरबी, मैंने जो तुम लोग 3-3 साल के अंदर अरबी कोर्सेज कराते हो, मैंने 1.5 घंटे के अंदर पूरी अरबी लिंग्विस्टिक कवर की है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तजवीद 1992 में सीखी हुई है क्वालिफाइड लोगों से। जब मेरी दाढ़ी मूछ नहीं निकली थी, मैट्रिक में था, मैं उस वक्त भी ऐसा कुरान पढ़ सकता था जो आज आपके बड़े बड़े उलमा नहीं पढ़ सकते। मेरे सैकड़ों शागिर्द हैं यूनिवर्सिटी में जिन्होंने मुझसे तजवीद सीखी। जी, आपने मुलाहिजा किया इनका ये दावा। आज हमने इनके लिए ऐसे 14 मकामात हैं कुरान के जिसके अंदर इन्होंने गलतियां की हैं। उन गलतियों को हम सामने रख रहे हैं, इसका फैसला अवामुन्नास खुद करें। मैं ये बताता चलूं, जो शख्स कुरान के अंदर गलतियां करता है, कुरान को उसके एराब के साथ नहीं पढ़ सकता, वो अपनी अहादीस मुबारका बयान करने में कितना सच्चा होगा। उसकी बातों पर एतमाद करके उसके पीछे चल पड़े। ऐ अवामुन्नास, मेरी आपकी बारगाह में आजिज़ाना इल्तिजा है, आप सबसे पहले ये सुने। पारा 7 सूरह अनआम आयत 27। मैंने मिर्ज़ा का ये वीडियो क्लिप डाउनलोड किया है और आपके सामने रख रहा हूं। समाअत कीजिए कितना झूठ है और कितना सच है। जी, फ़क़ालू या लैतना नुरद्दु वला नुकज़्ज़िब बिआयाति रब्बिना। और तो बहुत सारे क्लिप मेरे पास मौजूद हैं, लेकिन आज 14 मकामात से जो मैंने अगलात मिर्ज़ा साहब के जो हैं सामने लाया हूं, वो उसको आप मुलाहिजा करें और इस वीडियो से आप फ़ायदा उठाएं। जी, पारा 24 हामीम सजदा आयत का नंबर 11 मुलाहिजा कीजिए मिर्ज़ा साहब किस तरीक़ा से तजवीद पढ़ रहे हैं। जी, क़ालता आतैना ताइईन। आपने मुलाहिजा की। अब आप अंदाज़ा लगा लें, जो शख्स कुरान मजीद के अंदर इतनी बड़ी गलती कर रहा है, वो हदीस बयान करने में कितनी बड़ी गलती करता होगा और कुरान का मफहूम बयान करने में कितनी गलती करता होगा, ये आपके ऊपर फैसला है। जी, पारा 12 सूरह यूसुफ की आयत नंबर 39। शायद इन्होंने ये जो 12 पारा है इसको ज़्यादा पढ़ा हो, नाजरा देख देख कर, तो इसके हवाले ज़रा ज़्यादा हैं, आप तवज्जो से समाअत कीजिए। अब इस पारा 12 जो है इसकी सूरह यूसुफ की आयत नंबर 39 मुलाहिजा कीजिए। ये भी आपने मुलाहिजा की। आगे फिर पारा 12 सूरह यूसुफ की आयत नंबर 31 मुलाहिजा कीजिए। आपकी आंखों के सामने है, जबान भी उन्हीं की है, ये वीडियो भी उन्हीं की चल रही है। मैंने कोई इसकी एडिटिंग नहीं की पीछे से कि मैं किसी और का जो है आवाज़ इनके जो मूवमेंट के ऊपर फिट कर चुका हूं, ऐसे नहीं है।
میں الصدق ینجی والکذب یہلک کے تحت آپ کو ویڈیو دکھا رہا ہوں، توجہ کیجیے۔ فلما رأینہ اکبرناہ، آگے پارہ 12 کی آیت نمبر جو ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 74 ہے، 7-4-74، اس کو بھی آپ ملاحظہ کیجئے یہ کس انداز سے پڑھ رہے ہیں۔ ذہب عن ابراہیم الروع، جی آپ نے سنا۔ آگے پھر پارہ 12 سورہ ہود آیت نمبر 101، شاید ان کا یہ مطالعہ اس سپارے کا زیادہ ہو، پارہ نمبر 12 ان کے مطالعہ میں زیادہ گزرا ہو، اس لیے اسی سے یہ باتیں بیان کر رہے ہیں۔ تو سنیے ان کی یہ آیت 101، سورہ ہود کی آیت 101 جی۔ وما زادهم غیر تتبیب، پارہ 12 سورۃ ہود کی آیت نمبر 63 ہے، آپ ملاحظہ کریں یہ کس انداز سے پڑھ رہے ہیں۔ فما تزیدوننی غیر تخسیر، جی آپ نے یہ بھی ملاحظہ کر لی۔ آگے پارہ 2 کے سورۃ البقرہ آیت نمبر 171 پر ملاحظہ کریں کہ آپ اس آیات کو کس انداز سے پڑھ رہے ہیں اور ان کی تجوید کا اندازہ لگائیں۔ ان کفروا کمثل الذی ینقع بما لا یسمع، جی ابھی بات ختم نہیں ہوئی، آگے بھی کچھ آیات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ آپ اندازہ لگا سکیں۔ جو شخص قرآن مجید پڑھنے میں اتنی غلطیاں کرتا ہے، دیکھ کر جو قرآن کریم کو نہیں پڑھ سکتا، حدیث مرسل ہے، حدیث موقوف ہے، حدیث مقطوع ہے، حدیث ضعیف ہے، حدیث جو ہے معضل ہے، اس کا اندازہ وہ کیسے ہمیں بتا سکتے ہیں جن کو قرآن پڑھنا صحیح نہیں آتا۔ جی آگے سنیے، سورۃ انعام کی آیت نمبر 35 ہے، پارہ 7 ہے، یہ کس طریقہ سے پڑھ رہے ہیں توجہ کیجئے۔ اے نبی اگر آپ میں استطاعت ہے نا ان تبتغی نفقا فی الارض، جی یہ بھی آپ نے ملاحظہ کی۔ تو پھر آگے چلیے، پارہ 5 سورۃ النساء کی آیت نمبر 29 میں جو آپ درس بیان کر رہے ہیں، اپنے معتقدین کو تفسیر بیان کر رہے ہیں، پہلے عربی عبارت پڑھتے ہیں قرآن کی، پھر ترجمہ کر کے سناتے ہیں، تو ان کی عربی سے اندازہ لگائیں۔ سورۃ النساء کی 29 آیات سنیے، پارہ 5 ہے جی۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن ترضی، آیت کا نمبر 31، بڑی عجیب سی بات ہے۔ اس کے اندر آپ کس طریقہ سے آیات بھول رہے ہیں اور کس طریقہ سے آپ پڑھ رہے ہیں یہ آپ کے سامنے ہے۔ سامنے والے سماعت بھی کر رہے ہیں، شاید وہ ان کو بتاتے نہ ہوں، اس وجہ سے کہ ہمارے استاد محترم ہیں، ہم کیسے بتائیں ان کو۔ تو جو غلطی ہوتی ہے قرآن کریم کی، خاص کر بتانے سننے والے پر فرض ہو جاتا ہے کہ اسے صحیح طریقہ سے بتائے۔ سنیے جی۔ وعلم الآدم اسماء کلہا، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ مرزا محمد علی انجینئر جہلم کے رہنے والے، جن کا سوشل میڈیا پر واہ ویلا ہے، معذرت خواہ ہوں، آپ کے سامنے اگر میری ویڈیو ہے تو میں نے حق بیانی کی ہے کہ آپ قرآن کریم کو درست پڑھنا۔ آپ کے باقی مسائل سے ہمیں کوئی غرض نہیں، جہاں پر آپ کے مسائل درست ہیں ہم اس کا اتفاق کرتے ہیں، اور جہاں پر آپ یہ کہتے ہیں کہ بابے تے کوئی شے ہی نہیں، اس کے اوپر پھر میں ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا، وہ بھی میں آپ کو دلائل کے ساتھ بتاؤں گا، اور مرزا محمد علی انجینئر مانیں گے کہ باب شے ہیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔